अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है और आज के इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि इमरान खान साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के खिलाफ घेरा तंग होता दिखाई पड़ रहा है। ये मुकदमा है तौहीन अदालत का जो दरख्वास्त दायर की कर रखी है वफाकी हुकूमत ने इमरान खान के खिलाफ 25 मई के लॉन्ग मार्च और एहतजाजी धरने के खिलाफ जो उन्होंने उस वक्त मुबैना तौर पर अदालती हुक्मनामे की खिलाफ वर्जी करते हुए H9 और G9 ग्राउंड की बजाय डी चौक इस्लामाबाद में आकर तकरीर की थी और जो तोड़ फोड़ हुई थी और मुबैना तौर पर जो अदालती फैसला है उसकी खिलाफ वर्जी हुई थी, उसके खिलाफ ये तौहीन अदालत की दरख्वास्त है। और आज इस दरख्वास्त में काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। हमने आपको याद होगा इतनी एक गुज़िश्ता वीडियो में ये बताया था कि इमरान खान को अदालत ने गुज़िश्ता समाअत पर नोटिस तो जारी नहीं किया, अलबत्ता उस नोटिस जारी न करने के पीछे हमें जो है वो तौहीन अदालत या शोकाज़ नोटिस की बू ज़रूर आ रही थी। और आज हमने ऐसा ही कुछ सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 में देखा, जहां पर चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 वकील लार्जर बेंच ने आज इमरान खान से मुतल्लिक कुछ अहम रिमार्क्स दिए हैं जो मुतवक्के नहीं थे, बहुत सारे हल्के एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। बिलखसूस जस्टिस एजाजुल एहसन, जिनके बारे में ये तासुर पाया जाता है कि वो इमरान खान के या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सॉफ्ट कॉर्नर भी रखते हैं, उन्होंने भी आज काफ़ी सख्त रिमार्क्स दिए हैं और कुछ हक़ाइक़ पर मबनी बातें भी यहाँ पर हुई हैं। सबसे अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि आज जो वकला थे इमरान खान की जानिब से, जिन्होंने 25 मई को सुप्रीम कोर्ट को ये यकीन दहानी करवाई थी कि जो लॉन्ग मार्च होगा या जो एहतजाजी धरना होगा वो H9 और G9 ग्राउंड में होगा, जहाँ पर हुकूमत ने उनको धरने की इजाज़त दे रखी है। बहरहाल उस अदालती फैसले की खिलाफ वर्जी हुई और उन वकला से अदालत ने गुज़िश्ता समाअत पर तहरीरी जवाब मांगा था इमरान खान के अलावा। आज वो दोनों वकला फैसल फरीद चौधरी जो कि भाई हैं फवाद चौधरी के और बाबर अवान, वो दोनों पेश हुए और उनके साथ उनके वकील एहसन भोन जो कि साबिक सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, वो पेश हुए। और उन दोनों की जानिब से जब एहसन भोन ने अदालत में अपने आर्ग्यूमेंट्स का आगाज़ किया तो उन्होंने बताया कि मेरे जो मौकलान हैं इनका पार्टी लीडरशिप से रब्ता नहीं हुआ। बहरहाल एक मौके पर उन्होंने ये ज़रूर बताया कि असद उमर से, क्योंकि 25 तारीख को, मैं अगर आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि 25 तारीख को जब समाअत हुई थी तो एक समाअत नहीं हुई थी, 2 नहीं बल्कि 3 समाअतें हुई थी। सुबह ये समाअतों का आगाज़ हुआ था, 12 बजे भी एक समाअत का इख्तिताम हुआ और उसके बाद 2:30 बजे एक समाअत हुई और उसके बाद शाम 6 बजे आखिरी ऑर्डर आया था। और उन जब एक समाअत होती थी तो उसके बाद जजेस की जानिब से जो 3 रुकनी बेंच था उनकी जानिब से वकला को ये कहा जाता था, फैसल चौधरी और बाबर अवान को, कि वो अपने जो पार्टी की आदत है उनसे मुशावरत करें और उसके बाद आकर हमें बताएं। और ऐसा ही होता था और जो वकला हैं वो पार्टी से हिदायत लेकर अदालत को आकर ब्रीफ करते थे। बहरहाल आज की समाअत में उन्होंने यहाँ पर इंकशाफ किया है कि उनका पार्टी की आदत से रब्ता नहीं हुआ, माँ सिवाय एक पहली जो समाअत हुई थी उसके बाद उन्होंने असद उमर साहब से रब्ता किया था और वो रब्ता फैसल फरीद चौधरी ने किया था जब वो बाबर अवान के पास इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए थे और उनको जब बताया था कि अदालत ने बुला रखा है और क़यादत से बात करने की बात की है तो उन्होंने उनसे बात की थी असद उमर से, और असद उमर ने उनको कहा था कि हमने दरख्वास्त दे रखी है H9 और G9 ग्राउंड में जो लॉन्ग मार्च या एहतजाज करने की, उस हवाले से उनका भी यही मौक़िफ़ था कि वेन्यू जो है वो H9 ग्राउंड होगा। अदालत ने इस पर यह कहा कि चलें ठीक है, आपका रब्ता नहीं हुआ, हम मान लेते हैं, मगर एक बात तो तय है कि आपकी पार्टी की आदत को ये बात मालूम थी कि जो ग्राउंड है या वेन्यू है वो H9 ग्राउंड है, बावजूद उसके कि आप लोग डी चौक आए, इमरान खान अगली सुबह 7:30 बजे डी चौक से तकरीर कर रहे हैं, क्यों कर ऐसा हुआ, ये कुछ सवालात उठाए गए हैं। और आज चीफ जस्टिस ने यहाँ पर कुछ अहम रिमार्क्स दिए। दूसरी जानिब फैसल चौधरी एक मौके पर जो है वो खुद रोस्टम पर आए और एहसन भोन उनको मना भी करते रहे। आज एक स्ट्रैटेजी मैं आपको बता दूं, जब हम कमरा अदालत में मौजूद थे तो मेरी बाईं जानिब बैठे हुए थे एहसन भोन जो कि इन दोनों वकला को रिप्रेजेंट कर रहे थे और पहली जो लाइन थी, पहली रो में बैठे हुए थे सलमान अकरम राजा इमरान खान के वकील और इसके अलावा फैसल चौधरी और बाबर अवान। बाबर अवान को एक मौके पर अदालत ने पूछा कि क्या आप इस वक्त सेनेटर हैं, तो बाबर अवान ने दाएं बाएं देखना शुरू कर दिया और अदालत को जवाब नहीं दिया, जिस पर सलमान अकरम राजा जो उनके साथ बैठे थे उन्होंने कहा कि जज साहब आपको बुला रहे हैं, तो एहसन भोन खड़े हुए और उन्होंने कहा कि ये सेनेटर नहीं है। और एहसन भोन ने सलमान अकरम राजा को बताया कि ये आज नहीं बोलेंगे, आज मैं बोलूँगा, हमारी ये आपस में कमिटमेंट हुई है बतौर एक मोक्कल और वकील के कि इन्होंने बात नहीं करनी अदालत में, मैंने बात करनी है। और यही फैसल चौधरी के साथ भी एहसन भोन की बात हुई थी। बहरहाल जब एहसन भोन आर्ग्यूमेंट्स दे रहे थे अदालत के सामने तो फैसल चौधरी शायद मुतमईन नज़र नहीं आए और वो पहुँचे रोस्टम पर, बावजूद इसके कि एहसन भोन ने उनको मना किया और उन्होंने आकर अपना मौक़िफ़ देने की कोशिश की। और सबसे पहले जब उनका चेहरा जो देख कर
چیف جسٹس نے ان سے کہا کہ فیصل چودھری آپ ایک اچھے وکیل ہیں اور یہ بات ذہن میں رکھیں، جو پروسیڈنگز ہیں ان میں آپ نے ٹینس نہیں ہونا، آپ پریشان نہ ہوں. جس پر انہوں نے کہا کہ اس میں یہ جو نوٹس ہے یا یہ جو جواب مانگنا ہے یہ میرے لیے اتنی بڑی بات نہیں ہے. میرے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ میرے کریئر کو بطور وکیل ڈیمیج کرتا ہے اور میری کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کرتا ہے. میرے لیے اس وجہ سے یہ تھوڑی سی پریشان کن بات ہے. ادروائز جو ڈر ہے یا خوف ہے اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. میں عدالت کے جو احکامات ہیں ان کو ایک کمانڈ سمجھ کر ان پر عمل درآمد بھی کرتا ہوں. ساتھ ساتھ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ اس روز رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا قیادت کے ساتھ، کیونکہ ایک قیامت کا ایسا سما تھا اور ٹینشن تھی ہر طرف. صرف ایک دفعہ رابطہ ہوا اسد عمر کے ساتھ اور ان کو یہ بات بتائی اور جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے. دوسری جانب انہوں نے یہ کہا، چیف جسٹس نے یہاں پر کہا کہ ہمارے سامنے آپ یہ وردی پہن کر کھڑے ہوتے ہیں تو کیا ہم آپ پر اب اعتبار نہ کریں. یہ کافی سخت ریمارکس تھے چیف جسٹس کے اور کافی زیادہ نالان نظر آ رہے تھے چیف جسٹس، کیونکہ چیف جسٹس کا یہ کہنا ہے کہ عدالت نے ایک نہیں بلکہ 3 مختلف سماعتیں کی ایک ہی روز ایک ہی مقدمے میں، اور بار بار آپ لوگوں کو یہ ہدایات کی کہ آپ پارٹی قیادت سے بات کریں، اور آپ ہمیں آ کر یہ بتاتے تھے کہ ہماری پارٹی قیادت سے بات ہو گئی ہے اور ان کی یقین دہانی پر آپ ہمیں یقین دہانی کراتے تھے. اور آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا ان سے رابطہ نہیں ہوا، تو آپ نے اس دن ہمیں کلیئر کیوں نہیں کیا؟ یہ ایک بنیادی سوال تھا. اس کے بعد چیف جسٹس نے یہاں پر آج تھوڑا سا میں اگر اس کو فاسٹ فارورڈ کروں کیونکہ کافی ایک ڈیٹیلڈ یہ ہیئرنگ تھی آج کی اس کیس میں، جو جسٹس اعجاز الاحسن ہیں یا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہیں یا جسٹس منیب اختر ہیں، یہ تینوں وہ ججز ہیں جو 25 مئی کے 3 رکنی بینچ میں شامل تھے. اور ان تینوں ججز نے آج 45 یا 46 منٹ تک خاموشی اپنی برقرار رکھی. صرف چیف جسٹس بولے اور دیگر جو وکلاء تھے ان کے ساتھ ان کے جو مکالمات ہوئے، یہ تینوں ججز آئرانیکلی خاموش رہے. بہرحال جب 45 منٹ گزرے اور معاملہ جو ہے وہ کسی ڈگر جاتا نظر نہیں آ رہا تھا تو جسٹس اعجاز الاحسن آئے اور ان ایکسپیکٹڈلی انہوں نے آج کافی سخت ریمارکس دیے. انہوں نے یہاں پر یہ بات کہی کہ آپ نے جو عدالتی حکم ہے وہ مس یوز کیا ہے. آپ نے جو عدالتی حکم تھا 25 مئی کا اس کا غلط استعمال کیا ہے. بظاہر ایسا لگ رہا ہے آپ 2 چیزیں مس کر رہے ہیں کہ جو وینیو تھا، جسٹس اعجاز الاحسن کی یہاں پر جو بات ہے وہ کافی وزن رکھتی ہے. انہوں نے کہا تھا جو وینیو تھا یا جو مقام تھا احتجاج کرنے کا یا احتجاجی دھرنا دینے کا وہ طے شدہ تھا اور اس کے اوپر کسی بھی طرح کا کوئی کنفلکٹ نہیں تھا. وہ کوئی آرگیو نہیں کر رہا تھا کہ ہمیں یہ وینیو نہیں چاہیے ہمیں وہ وینیو چاہیے. اس طرح کی بات ہی نہیں ہوئی عدالت میں. جبکہ عدالت سے جو آپ کی پارٹی کی عادت ہے آپ نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ ہمیں G9 یا H9 گراؤنڈ کی درخواست ہم نے دے رکھی ہے اور اس پر ہم نے جب حکومت کو ہدایت کی تو حکومت نے آپ کو وہ گراؤنڈ دے دیا جہاں پر JUI نے بھی اپنا دھرنا دیا تھا جس میں ایک معاملہ تک نہیں ٹوٹا تھا. اس سینیریو میں جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اب آ کر آپ یہاں پر یہ بات کر رہے ہیں اس کا اس بات سے تعلق نہیں بنتا کیونکہ جو وینیو ہے وہ آلریڈی ڈیسائیڈڈ تھا. اس کے باوجود آپ لوگ ڈی چوک پر آئے. اس کے بعد جو جسٹس عمر عطا بندیال ہیں جو کہ اس بینچ کو ہیڈ کر رہے ہیں انہوں نے اپنے بائیں جانب بیٹھے جسٹس منیب اختر سے بھی بات کی اور انہوں نے بھی ان کو یہی بات بتائی کیونکہ جسٹس عمر عطا بندیال نے سماعت کے دوران اپنے ریمارکس میں یہ بات کہی کہ میں نے ابھی اپنے ساتھ بیٹھے جج صاحب سے کنفرم کیا اور وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کیٹیگریکل جو ہے وہ وہاں پر دی گئی تھی ایشورنس کے وہاں پر ایشورنس دی گئی تھی کہ ہم لوگ جو لانگ مارچ ہے یا احتجاج ہے وہ H9 اور G9 گراؤنڈ میں ہی کریں گے. اس بات پر آج جو عدالت ہے وہ کافی زیادہ نالاں نظر آئی ہے بالخصوص ان وکلاء پر. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم لوگ کافی زیادہ ڈیپلی چیف جسٹس نے جو لفظ استعمال کیا ہے وی آر ڈیپلی ڈسٹربڈ اور کیونکہ 2 آف آر آفیسرز آف دا کورٹ انہوں نے ہمیں بظاہر جو ہے وہ مس لیڈ کیا ہے اس کیس کے اندر. اور یہ ان میں سے ایک جو وکیل ہے وہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ کے. یہ جو بہت بڑا ایک رتبہ ہوتا ہے کسی بھی وکیل کے لیے ہماری عدلیہ کے اندر. دوسری بات یہ ہے کہ دوسری بات یہاں پر یہ ہے کہ جو سٹیٹمنٹ دی گئی ہے عدالت کے سامنے وہ بظاہر اب آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ وہ کسی بھی کنفرمیشن کے بغیر دی گئی ہے جو بات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. اگر کنفرمیشن نہیں تھی تو آپ لوگ بطور سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کے عدالت کے سامنے بیان کیوں دے رہے ہیں اس بات کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. اور مس لیڈنگ جو ہے وہ یہاں پر ہمیں کافی نظر آ رہا ہے کہ وکلاء کے ذریعے یہاں پر اشارہ چیف جسٹس کا تھا عمران خان صاحب کی جانب کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنے وکلاء کے ذریعے عدالت کو
गुमराह करने की कोशिश की है, और जितने भी फैक्ट्स और शवाहिद जितने भी मौजूद हैं उस तनाज़र में अगर देखा जाए तो इमरान खान को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर सकते हैं, मगर एक मरतबा फिर इमरान खान को मौका दे रहे हैं कि वो अपना तफसीली जवाब जमा करवाएं। 5 नवंबर तक यानी हफ्ते के रोज़ तक इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा को अब अदालत ने यह कहा है कि वो अपना तफसीली जवाब जमा करवाएं, और देखते हैं कि उस जवाब में वो क्या कहते हैं। वो ये जैसे चीफ जस्टिस ने कहा है कि हम जो अपना कलम है उसको इस्तेमाल इस तरह नहीं करना चाहते कि जिससे तासुर मिले कि शायद अदालत जो है वो सख्ती का मुजाहरा कर रही है। हम लोग आप पर अपना ट्रस्ट करते हैं और आप लोगों पर ये फ़र्ज़ है कि हमारे उस ट्रस्ट को, उस एतमाद को जो है वो तोड़े नहीं। और दूसरी बात जो इसके बाद अगर थोड़ा सा इसको आगे लेकर चलें, यहाँ पर चीफ जस्टिस ने जमहूरियत की भी बात की, और यहाँ पर चीफ जस्टिस ने आज फैज़ाबाद धरना केस का भी जिक्र किया। यहाँ पर उन्होंने कहा कि मुकालमा किया वकील से, उन्होंने कहा कि आपने फैज़ाबाद धरना केस की जो जजमेंट है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की वो तो पढ़ रखी होगी। उस जजमेंट के अंदर मोअज़्ज़ज़ जज ने भी ये बात लिखी है कि कई लोग एम्बुलेंसेस में हलाक हो गए थे, फोत हो गए थे, और ये जो एहतजाजी धरने हैं इनमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो नुकसानात होते हैं। और यहाँ पर जो वकील थे हसन बोन, उन्होंने ये बात कही कि बिल्कुल जो एहतजाज होते हैं, जो लॉन्ग मार्चेस होते हैं, उनमें ऐसा होता रहता है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ऐसा होता नहीं रहता, ऐसा नहीं होना चाहिए। लॉन्ग मार्च हो या कुछ भी हो, पुरअमन होना चाहिए। ये जवाज़ नहीं है कि लॉन्ग मार्च है और इसमें आप किसी भी शख्स की जो जान है वो जा सकती है। दूसरी जो चीज़ है, उन्होंने ये कहा है कि हमारे जो लीडर्स हैं, जो सियासी रहनुमा हैं, उनको ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। यहाँ पर उन्होंने बात की आज़म सवाती की, उन्होंने कहा है कि हमने देखा है आज़म सवाती कह रहे हैं कि उनकी डिग्निटी या उनकी जो इज़्ज़त नफ्स है उसको मजरूह किया गया है। अब चीफ जस्टिस ने कहा है कि जेंटलमैन, मैं आपसे यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ, किसी भी शख्स के लिए सबसे जो कीमती चीज़ होती है वो उसकी डिग्निटी होती है, उसकी इज़्ज़त नफ्स होती है, ये उसका बुनियादी इंसानी हक़ है, और हम उसको कैसे मजरूह कर सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जो हमारे सियासतदान हैं या जो हुकूमतें हैं सियासी, जो हल्फ लेकर आईन पाकिस्तान के तहत हुकूमत में आते हैं, वो कैसे इंसानी बुनियादी हकूक़ को जो मजरूह है वो कर सकते हैं, उनको सलब कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि एक बात बहुत अहम है कि 25 तारीख को, क्योंकि चीफ जस्टिस ने कहा है कि मैं उस 25 तारीख के बेंच में शामिल नहीं था 25 मई के, लेकिन मुझे अब ये बात सुनकर इत्मीनान हुआ है कि उस रोज़ 3 मुख्तलिफ सेशंस हुए हैं, 3 मुख्तलिफ समातें हुई हैं। इससे ज़ाहिर होता है कि अदालत ये पैगाम देना चाह रही थी कि अदालत जो है वो इस मामले का पुरअमन हल चाहती है, और उस पर जिम्मेदारी आयद होती थी उन लॉ ऑफिसर्स पर या उस सियासी जमात पर जो जिनको वो लॉ ऑफिसर्स रिप्रेजेंट कर रहे थे। हम इस पूरे मुकदमे में काफ़ी एहतियात के साथ आगे चले हैं, और किसी को भी हमने अभी तक नोटिस तक जारी नहीं किया। गुज़िश्ता समात पर एक बहस चली थी, जैसा कि हमने आपको बताया था, और इस बात पर काफ़ी तनकीद भी हुई थी कि चीफ जस्टिस ने नोटिस क्यों नहीं किया था। मैंने बजाते खुद जब अपना वीलॉग किया था तो इस बात पर काफ़ी ज़्यादा मैंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था कि नोटिस जारी करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ना ही ये किसी फरीक के ख़िलाफ़ जाता है। जब एक कानूनी कार्रवाई में आपने किसी मौक्कल को, किसी फरीक को अदालत के सामने पेश होना या उससे जवाब मांगना होता है तो उस सूरत में नोटिस जारी किया जाता है। बहरहाल अदालत ने काफ़ी यहाँ पर आप कह सकते हैं कि विज़डम का, बुर्दबारी का मुज़ाहरा करते हुए जो है उनको नोटिस जारी नहीं किया था। लेकिन आज के जो रिमार्क्स हैं जो आपने अभी सुने हैं, इन रिमार्क से तो ये लग रहा है कि ये मामला जो है अब नोटिस से फिर एक दफ़ा आगे बढ़ रहा है, और कुछ हमें तो इतलात ये मिल रही हैं, शायद जजेस को भी ये पहुंची हों, कि बाबर अवान साहब ने गालिबन व्हाट्सएप पर इमरान खान साहब से 25 तारीख को रब्ता भी किया था, उनका ये रब्ता भी हुआ था। अब ये नहीं मालूम कि वो रब्ता कब हुआ था, लेकिन अगर ये बात जजेस को भी मालूम है और उनके पास भी कोई शवाहिद मौजूद हों तो ऑब्वियसली फिर इमरान खान का इस केस से बचना जो है वो मुश्किल नज़र आता है। और यहाँ पर उन्होंने एक और बात कही कि जो कुछ भी उन्होंने एक बात कही कि आई एम सॉरी टू से, बट अभी तक जो कार्रवाई हमारे सामने हुई है, जो भी हमारे सामने शवाहिद आए हैं, जो भी हक़ाइक़ हमने देखे हैं, परखे हैं, जो जवाबात मुख्तलिफ़ एजेंसियों की जानिब से जमा करवाए गए हैं, उनसे तो बज़ाहिर ये लगता है कि इमरान खान को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करना चाहिए। मगर अभी तक
ہم وہ نوٹس جاری نہیں کر رہے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. انہوں نے یہاں پر ایک بات کہی, چیف جسٹس نے کہا ہے کہ ہم لوگ جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ غیر ضروری طور پر اس معاملے کو جو ہے زیادہ پولیٹیسائز کیا جائے, ہم معاملے کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں. اب 5 تاریخ تک کا وقت دیا گیا ہے. گزشتہ روز سلمان اکرم راجہ نے جو عمران خان کی جانب سے جواب جمع کروایا تھا 2 صفحات پر مشتمل, اس جواب میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کو 3 تاریخ تک کا وقت دیا جائے, وہ تفصیلی جواب جمع کروانا چاہتے ہیں. جس پر آج سلمان اکرم راجہ کو جب عدالت نے کہا کہ آپ کل تک اپنا جواب جمع کروائیں جیسا کہ آپ نے ہم سے ریکویسٹ کی ہے, تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ میں اپنے جو موکل ہیں عمران خان ان کو کنفرنٹ کرنا چاہتا ہوں, ان سے ملنا چاہتا ہوں, اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ اویلیبلٹی ان کی ابھی نہیں ہے, وہ لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں, رابطہ جو ہے ان سے نہیں ہو پا رہا, اس وجہ سے ان کو تھوڑا سا زیادہ وقت درکار ہے. انہوں نے ساتھ ہی وہ جو تقاریر تھیں, وہ جو CDs تھیں جو وفاق کی جانب سے عدالت میں پیش کی گئی تھی, ان کا ریکارڈ بھی حاصل کرنے کی خواہش ظاہر کی, جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ وہ تمام تر ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. بہرحال انہوں نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو یہ ہدایت کی کہ وہ تمام تر ریکارڈ جو ہے ان کی کاپیز سلمان اکرم راجہ کو دے دیں, اور ساتھ ساتھ اب عدالت نے ان کو کہا ہے کہ آپ ہمیں ہفتے کے روز تک یعنی 5 نومبر تک اپنا تفصیلی جواب جمع کروا دیں. ہو سکتا ہے منڈے کو یا پھر اگلے ہفتے کے کسی بھی روز ہم اس مقدمے کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر لیں. یہ آج کی سماعت ہوئی ہے, اور یہاں پر آخر میں چیف جسٹس نے ایک اہم مکالمہ بھی کیا ہے وکلاء کے ساتھ. وہ وکلاء جو اس کیس میں عمران خان کی جانب سے ایشورنس دے کر گئے تھے عدالت کو, ان سے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ اس کورٹ کے آفیسرز ہیں, اور ہم لوگ یہ ہماری یہ خواہش ہے کہ آپ لوگ اپنے دل میں کوئی بھی ایسی بات نہ رکھیں کہ عدالت کوئی کارروائی کرنے جا رہی ہے آپ کے خلاف. ہم لوگ آئین اور قانون کی روشنی میں جو بھی کارروائی ہے وہ کریں گے. بہرحال انہوں نے جو ٹرسٹ ہے وہ بریچ ہونے کے اوپر اپنا جو صدمے کا یا اپنی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تحفظات کا اظہار ضرور کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ انہوں نے نہ صرف اس چیز کو غلط کہا ہے بلکہ اللیگل بھی کہا ہے کہ اگر جو وکلاء ہیں ان کی جانب سے عدالت کو جان بوجھ کر مسلیڈ کیا جاتا ہے تو یہ غلطی نہیں بلکہ لا قانونیت کے زمرے میں آتا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ معاملہ آگے کس کروٹ بیٹھتا ہے. کافی ہنگامہ خیز یہ سماعت تھی, بہت ساری چیزیں ابھی بھی میں نے مس کی ہیں یا سکپ کی ہیں, اس وجہ سے کہ ویڈیو کی ڈیوریشن اب میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی طویل ہو چکی ہے. امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں کافی باتیں آج کی سماعت سے متعلق سمجھ آئی ہوں گی. اب معاملہ اگلے ہفتے تک چلا جا چکا ہے. دیکھنا یہ ہوگا کہ عمران خان کے خلاف جو وفاق ہے وہ اپنے کیا آرگیومنٹس لیتا ہے. جو ان کے وکیل ہیں سلمان اکرم راجہ, کیا وہ عمران خان کو توہین عدالت کے اس چنگل سے بچا پاتے ہیں یا نہیں, اب اگلے ہفتے تک ہم انتظار کرتے ہیں. آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.